नाज़रीन ग्रामी, उमैया के दो बेटे हरब और अबू अल-आस थे। हरब से अबू सुफियान और अबू सुफियान से मुआविया और यजीद थे, जबकि अबू अल-आस से हकम और हकम से मरवान पैदा हुआ। यानी उमवी खानदान की दो शाखें थीं, बनी हब और बनी आस। मरवान के वालिद हकम ने फतह मक्का के बाद इस्लाम कबूल किया, लेकिन कुछ वजूहात की बना पर हकम को मदीना से जलावतन कर दिया गया। ये जलावतनी हज़रत उस्मान के दौर तक कायम रही। फिर हज़रत उस्मान ने हकम के बेटे मरवान को अपना सेक्रेटरी मुकर्रर किया तो वो मदीने आया। हज़रत उस्मान को इस पर बेहद इत्मीनान था, इसलिए महर खिलाफत भी उसी के सपुर्द कर रखी थी। जब आपके खिलाफ फसादियों ने शोरश पैदा की तो हाकम मिस्र के नाम मंसूब खत वगैरह की जालसाजी की जिम्मेदारी भी इसी पर आयद की जाती है। शहादत उस्मान के बाद मदीना छोड़कर भाग निकला और जंगे जमल और जंगे सफीन में हज़रत सैयदना अली के खिलाफ लड़ा। हज़रत तलहा की शहादत भी उसी के हाथ हुई जो उसी की फौज की सरबराह थे। जंगे जमल और सफीन में हज़रत अली के खिलाफ लड़ने पर मरवान को मदीना का गवर्नर मुकर्रर किया गया। मदीना का गवर्नर बनते ही इस मरवान ने जुमे के खुतबे में हज़रत अली को लान ताक करना शुरू कर दिया। यजीद जब बरसरे इक़्तिदार आया तो उसने बांगे फतक भी मरवान को उसी की हुकूमत के लिए कुर्बानियां देकर उसको बख्श दिया। 61 हिजरी में शहादत हुसैन ने लोगों के दिलों के अंदर सोए हुए जज्बात को इस कदर शिद्दत से बनखता किया कि मुल्क के तूल अर्ज में अमूमी इक़्तिदार के खिलाफ आम नाराजगी और बगावत की एक जबरदस्त लहर उठ खड़ी हुई। चनाचे इब्ने ज़ुबैर ने अहले हजाज को इनकलाब की दावत दी तो अहले मक्का ने इनके हाथ पर बैत कर ली। सवाए बनी हाशिम के जिन्होंने तस्लीम नहीं किया उन्हीं महसूर कर दिया गया। मोहम्मद बिन उनैफा को गिरफ्तार किया गया। मदीना वालों ने इब्ने ज़ुबैर की बैत की तो यजीद ने अहले मदीना को अपनी बैत पर मजबूर करने के लिए मुस्लिम बिन उक़बा को 10,000 फौजियों के साथ हिजाज रवाना किया। अहले मदीना ने शामी अफवाज का बड़ी पामर्दी से मुकाबला किया, मगर 3 दिन की जंग के बाद शिकस्त खाई। शामी अफवाज में अक्सरियत मसीही फौजों की थी, जिन्होंने मुसलमानों की इज्जत और आबरू पर बड़े बेतरतीब से हाथ डाला और उनके माल असबाब को जी भर कर लूटा। इसी तबाही से जो लोग जिंदा बच गए उन्होंने बैत कर ली। तारीख़ इस्लाम में इस शर्मनाक वाक़या को सानिया हिरा या वाक़या हिरा के नाम दिया जाता है। मदीना को ताख्त ताराज करने के बाद यजीद की अफवाज मक्का की तरफ बढ़ी। मुस्लिम बिन अकबा दौरान सफर में ही मर गया, लिहाजा हुसैन बिन नुमैर को सरबराह मुकर्रर कर दिया गया। इब्ने नुमैर ने मक्का का मुहासरा किया जो 64 दिन तक जारी रहा। इस दौरान में जब यजीद की मौत की खबर पहुंची तो मुहासरा उठा लिया गया। इस वक्त इब्ने ज़ुबैर ही मुसलमानों के मक्का के लश्कर की क़यादत कर रहे थे, लिहाजा इब्ने नुमैर ने आपको खिलाफत की पेशकश की और आपके हाथ पर बैत करने की ख्वाहिश का इजहार किया। इब्ने ज़ुबैर अगरचे एक दुलेर और बहादुर इंसान थे, मगर उन्होंने दूर अंदेशी से काम लेते हुए इस पेशकश को ठकरा दिया और कहा कि जब तक एक हजाजी के बदले 10-10 शामियों को कत्ल ना कर लूँगा तब तक कुछ नहीं हो सकता। ये जवाब सुनकर हुसैन ने कहा, जो शख्स आपको अरब का मुतब्बर कहता है वो गलती पर है। मैं आपको राज की बात कहता हूँ और आप चलाकर इसका जवाब देते हैं। खिलाफत दिलाना चाहता हूँ और आप जंग और खून रेजी पर आमादा है। इब्ने नुमैर मायूस होकर शाम वापस लौट गया। ये आपकी एक सियासी गलती थी। अगर आप इस बात की बजाय दूर अंदेशी से काम लेते तो हज्जाज के अलावा शाम और इराक भी फौरी तौर पर आपकी खिलाफत को तस्लीम कर लेते और इस तरह अमूमी खिलाफत हरफ गलत की तरह सबाए हस्ती से मिट जाती। इब्ने ज़ुबैर के दाइयों और साथियों ने इराक, मिस्र और शाम का रुख किया। सवाए शाम के बाकी सब मुल्कों के हुक्मरानों और आमिदीन हुकूमत ने अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को अपनी वफादारियाँ सौंप दी। अवाम ने भी इनकी क़यादत को तस्लीम कर लिया। इस तरह आपकी खिलाफत की हद हजाज के अलावा इराक और मिस्र तक वसी हो गई। मरवान ने जब इब्ने ज़ुबैर की बढ़ती हुई ताकत देखी तो बैत के लिए हाजिर हुआ, लेकिन इब्ने ज़ुबैर चूँकि उमवियों से बेहद नफरत करते थे इसलिए
مروان کو مدینہ سے جلا وطن کر دیا۔ عبداللہ ابن زبیر نے مروان کو شام دھکیل کر زبردست سیاسی غلطی کا ارتکاب کیا۔ مجبوراً مروان نے عبد الملک کے ساتھ سفر شام کیا اور بعد میں ابن زبیر نے اپنی غلطی محسوس کرتے ہوئے انہیں پکڑنے کے لیے آدمی روانہ کیے، لیکن اب سب کچھ بے سود تھا۔ وہ لوگ تلاش بسیار کے باوجود نہ مل سکے۔ چنانچہ مدینہ منورہ سے جب مروان بن حکم شام پہنچا تو تمام اموی اس کے گرد جمع ہو گئے۔ جب مروان شام پہنچا تو اموی اس وقت خوف اور پریشانی کے عالم میں باہم اختلاف کا شکار تھے۔ معاویہ بن یزید کی خلافت سے دستبرداری کے بعد خلافت کے لیے دو نام سامنے تھے، خالد بن یزید اور عمر بن سعد بن عاص تھے۔ خالد کے ساتھ قبیلہ کلب کی ہمدردیاں تھیں اور قبیلہ قیس ابن زبیر کی حمایت میں تھا، اور کچھ دیگر اراکین عمر بن سعید کے ساتھ تھے۔ مروان کے دمشق آ جانے سے بنو کلب کے بہت سے افراد اس کی حمایت پر اتر آئے۔ مروان اس صورتحال سے سخت پریشان تھا اور چاہتا تھا کہ ابن زبیر کی اطاعت کرے، لیکن عین اس وقت عبید اللہ ابن زیاد نے پہنچ کر تمام نقشہ بدل دیا۔ اس نے مروان کو قریش کا سردار ہونے کی حیثیت سے عبداللہ بن زبیر کی بیعت کرنے سے منع کر دیا۔ مروان کو ابن زیاد کے مشورے سے حوصلہ ہوا اور ابن زبیر کی بیعت نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بالآخر مقام جابیہ میں بنو امیہ کے حامی جمع ہوئے تاکہ کوئی متفقہ لاحِ عمل تیار کیا جا سکے۔ وہاں تمام بڑے بڑے اموی سردار و عمائدین حکومت جمع تھے۔ چنانچہ بحث و تحمیس کے بعد فیصلہ ہوا کہ مروان کو خلیفہ نامزد کر دیا جائے اور خالد بن یزید اور عمر بن سعد کو الترتیب ولی عہد مقرر کر دیا جائے۔ مروان کے ہاتھوں پر بیعت کر لی گئی اور اسے 64 ہجری میں خلیفہ منتخب کر دیا گیا۔ ناظرین، جبیر ابن مطعم سے روایت ہے کہ ہم لوگ پیغمبر اسلام کی خدمت میں حاضر تھے کہ ادھر سے حکم مروان کا باپ گزرا۔ اسے دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی سلب میں جو بچہ ہے، اس سے میری امت عذاب اور پریشانی میں مبتلا ہوگی۔ قبیلہ بنو قیس نے مولیوں کی اس فیصلے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ بنو قیس کے سردار ضحاک بن قیس جو پہلے بنو امیہ کے وفادار تھے، انہوں نے عبداللہ بن زبیر کی حمایت کا اعلان کر دیا اور مرج رابط پہنچ کر خیمہ سن ہو گئے۔ دوسری طرف مروان بقلب اور دیگر اموی حامیوں کے ساتھ مقابلے کے لیے روانہ ہوا۔ مرج رابطہ کے مقام پر دونوں کے درمیان میں زبردست جنگ ہوئی۔ صدحا کے میدان جنگ میں کام آیا اور اس واقعہ کے بڑے بڑے دورس نتائج ظاہر ہوئے۔ جہاں کہیں بھی ابن زبیر کے حامی موجود تھے، انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا۔ چنانچہ شام ہمیشہ کے لیے اموی دائرہ اقتدار چلا گیا اور امویوں کی ایک دوسری شاخ جو آل مروان کہلاتی تھی، انہوں نے ایک مستحکم حکومت کی بنیاد رکھی۔ اس کے علاوہ عربوں کے دو بڑے قبیلوں کے درمیان دشمنی کی ایک مستقل دیوار حائل ہو گئی، جو بعد کے ادوار میں خانہ چندیوں کی صورت میں ظاہر ہوتی رہی۔ شام پر اپنے قبضے کو مستحکم کرنے کے بعد مروان نے مصر کا رخ کیا اور مصر پر دو طرف سے حملہ کیا۔ ایک طرف سے عمر بن سعد حملہ آور ہوا اور دوسری طرف سے مروان خود بڑھا۔ عبد الرحمن بن حجتم جو ابن زبیر کے ہم نواؤں میں سے تھے، مقابلے کے لیے نکلے، لیکن جب عمر بن سعید کی داخلہ مصر کی اطلاع پائی تو مروان کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اس طرح بغیر جنگ کے مصر بھی عمومی دائرہ اقتدار میں آ گیا۔